बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी ज़मीन कब रोती है। तो प्यारे नाज़रीन, ज़मीन बोलती भी है, सुनती भी है, खुशी गमी को भी महसूस करती है और इसका इजहार भी करती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो मौके ऐसे हैं कि जब ज़मीन रोती है, जब जना का अर्तका करने के बाद गुस्ल करता है तो पानी का पहला कतरा जब ज़मीन पर गिरता है तो ज़मीन ज़ारो कतार रोती है। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह पाक ने ज़मीन और आसमान में बेशमूल जिन्नो इंस जो कुछ भी पैदा किया है, हर चीज़ को कुव्वत समात और कुव्वत गवाही अता फरमाई है। हर चीज़ अपनी अपनी ज़बान में अल्लाह के ज़िक्र में मसरूफ़ है। ऐसी तमाम चीज़ें जो अल्लाह पाक ने पैदा की हैं, जब इनको कोई चीज़ अता करता है तो वो इस पर शुक्र भी अदा करती हैं, और जब इनको कोई तकलीफ पहुंचती है तो वो इसका इजहार भी करती है। लेकिन ये और बात है कि अल्लाह पाक ने ऐसी आवाज़ों को जिन्नो इनसे पोशीदा रखा है। धरती यानी ज़मीन को ही ले लीजिए। ज़मीन बोलती भी है, सुनती भी है, खुशी गमी को महसूस भी करती है और इसका इजहार भी करती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो मौके ऐसे हैं जिन पर ज़मीन रोती है। पहला मौका ये है कि जब नाहक किसी का खून बहाया जाता है। मकतूल का कतरा ज़मीन पर गिरते ही ज़मीन पुकारती है, इलाही मुझे इजाज़त दे ताकि मैं कातिल को अभी निगल जाऊं। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आवाज़ आती है, ज़रा सब्र कर, ये तेरे अंदर ही आएगा। दूसरा मौका ये है कि जब जानी का अर्तका करने के बाद गुस्ल करता है तो पानी का पहला कतरा जब ज़मीन पर गिरता है तो ज़मीन ज़ारो कतार रोती हुई कहती है, इलाही मुझे इजाज़त दे ताकि इसे मैं निगल लूँ। आवाज़ आती है, थोड़ी देर सब्र कर, ये तेरे पास ही आएगा। ज़नाकार एक बदतरीन लानत और ज़िल्लत पश्बी की इलामत है। इसका मर्तकब वही शख्स होगा जिसके दिल में खौफे खुदा, अज़ाब आखिरत का डर, आयात कुरान और हदीस नबियों का पास होना, अपनों और गैरों में अपनी ज़िल्लत और रसवाई का अंदेशा हो और वो निहायत ही बेगैरत, बेशरम और बेहमियत जिसकी इंसानियत हिमानियत से मगलूब हो चुकी हो, इस जुर्म शनाही और हरकत कबीह के अर्तका का मुजरिम हो सकता है। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, कुरान करीम ने जना तो क्या, इसके करीब जाने से भी मना फरमाया है। बदकारी के पास ना जाओ, बेशक वो बेहयाई और बहुत ही बुरी राह है। इफरात की रूह पाकीज़गी और इखलाकी तहारत के भी मुनाफी है। रूहानियत के चेहरे पर एक बदनुमा दाग है। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो औरत किसी कौम में इसको दाखिल कर दे जो इस कौम से ना हो, यानी ज़ना कराए और उससे औलाद हुई, तो इसे अल्लाह अज़्ज़वजल की रहमत का हिस्सा नहीं मिलेगा, अस्तग़फ़िरुल्लाह, और अल्लाह ताला इसे जन्नत में दाखिल ना फरमाएगा। एक और हदीस में है, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस बस्ती में ज़ना और सूद ज़ाहिर हो जाए तो उन्होंने अपने लिए अल्लाह अज़्ज़वजल के अज़ाब को हलाल कर लिया। हज़रत उमर बिन आस से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस कौम में ज़ना ज़ाहिर होगा वो कहत में गिरफ्तारी होगी, और जिस कौम में रिश्वत का ज़हूर होगा वो ऐब में गिरफ्तार होगी। हज़रत बरीदा से रवायत है
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں بوڑھے زانی پر لعنت کرتی ہیں اور زانیوں کی شرمگاہ کی بدبو جہنم والوں کو عذاب دے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زنا سے 6 باتیں ظہور پذیر ہوتی ہے، 3 دنیا میں 3 آخرت میں۔ دنیا میں زانی کا چہرہ سیاہ ہوگا، اس کے رزق میں تنگی آئے گی اور عمر سے برکت نکل جائے گی۔ آخرت میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی میں گرفتار ہوگا، استغفر اللہ۔ حساب میں سختی دیکھے گا، عرصہ درازی تک دوزخ میں رہے گا، استغفر اللہ۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو آن کیجئے، اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ چلتی ہوں اپنی ویڈیو کی طرف۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی آزاد یا غلام عورت سے زنا کرتا ہے، اس کی قبر میں 20 لاکھ سوراخ کر دیے جاتے ہیں، استغفر اللہ، جن سے سانپ اور بچھو اور آگ کے شعلے اس پر حملہ آور رہتے ہیں اور وہ اسی طرح عذاب قبر میں مبتلا رہتا ہے، استغفر اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 قسم کے آدمیوں پر اللہ تعالیٰ نظر رحمت نہیں فرمائے گا، اور جھوٹی تقریریں کرنے والا حکمران اور تکبر کرنے والا فقیر۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زنا سے 80 سال کی نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں، اور دوزخ میں ایک کنواں زانیوں کے لیے تیار کیا ہے، استغفر اللہ، جس میں انہیں عذاب دیا جاتا رہے گا۔ اس کنویں کا نام ہاتھیہ ہے، اس سے اگر ایک ذرہ نکال کر دوزخ کے دوسرے حصے میں ڈال دیا جائے تو اس سے جل جائے گا، استغفر اللہ۔ کسی انسان کا قتل کرنا کتنا بڑا اور کبیرہ عمل ہے، احادیث سن لیجئے۔ حضرت ابو سعید خدری اور حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کے قاتل کی سزا جہنم بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اگر تم آسمانوں اور زمینوں والوں کسی ایک مومن کے قتل میں شرک ہو جائے، تب بھی یقیناً اللہ تعالیٰ ان سب کو جہنم میں جھونک دے گا، استغفر اللہ۔ میرے عزیز بہن بھائیوں، قتل و غارت گری، خون خرابہ، فتنہ فساد اور ناحق خون بہانا اتنا بڑا جرم ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مجرموں کو سب سے پہلے بے نقاب کر کے کیف کردار تک پہنچائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خون ریزی کی شدت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلے خون ریزیت کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باہمی خون خرابہ اور لڑائی جھگڑے کے تباہ کن نتائج سے خبردار کرتے ہوئے فرمایا کہ قتل و غارت گری اتنا بڑا جرم ہے کہ اگر کوئی فرد طبقہ اس میں ایک مرتبہ ملوث ہو جائے تو پھر اسے اس سے نکالنے کا راستہ نہیں ملے گا۔ میرے عزیز بہن بھائیوں، یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے آپ کو بیان کی ہے کہ زمین قبر ہوتی ہے، جب یہ 2 بڑے گناہ ہوتے ہیں تو زمین زاروں قطار روتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اللہ اگر مجھے حکم دے تو ان لوگوں کو میں نگل جاؤں، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نہیں، انہوں نے تیرے ہی پاس آنا ہے۔ استغفر دعا کیا کرے، اللہ پاک ہمیں ایسے گناہوں سے محفوظ رکھے، اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اللہ حافظ۔